कहानी बनी बनाई बिरयानी मिली है। उत्तर प्रदेश के एक छोटे से कस्बे में रहने वाली रूबिया अपनी स्वादिष्ट बिरयानी के लिए पूरे मोहल्ले में मशहूर थी। लोग कहते थे कि उसकी बिरयानी में कोई जादू है, खुशबू ऐसी कि दूर से ही दिल खुश हो जाए और स्वाद ऐसा कि एक बार खाने वाला कभी भूल ना पाए। लेकिन एक दिन कुछ ऐसा हुआ जिसने रूबिया की जिंदगी बदल दी। ईद का मौका था, पूरे घर में रौनक थी। रूबिया सुबह से ही रसोई में लगी हुई थी। उसने बड़े प्यार से चिकन बिरयानी बनाने की तैयारी शुरू की। आज की बिरयानी सबसे खास होनी चाहिए, उसने मुस्कुराते हुए खुद से कहा। उसने चावल धोए, मसाले तैयार किए, चिकन को मैरिनेट किया और धीरे धीरे खुशबू पूरे घर में फैलने लगी। लेकिन उसी वक्त उसकी छोटी बहन सना भागती हुई आई। आपी आपी, बाहर देखो, एक बूढ़ी औरत बैठी है, बहुत भूखी लग रही है। रूबिया ने एक पल के लिए सोचा, फिर बोली, ठीक है, पहले बिरयानी बन जाने दो, फिर मैं उसे खाना दे दूंगी। कुछ देर बाद जब बिरयानी तैयार हो गई, रूबिया ने एक प्लेट में गर्मा गर्म बिरयानी डाली और बाहर गई। बूढ़ी औरत वही बैठी थी, उसकी आंखों में अजीब सी चमक थी। रूबिया ने प्यार से कहा, अम्मा ये लीजिए, बिरयानी खाइए। बूढ़ी औरत ने मुस्कुराकर कहा, बेटी तुमने अपने हाथ से बनाई है। जी अम्मा, रूबिया ने जवाब दिया। औरत ने एक और खाया, फिर उसकी आंखें भर आई। बेटी ये सिर्फ बिरयानी नहीं है, इसमें तुम्हारा दिल भी मिला हुआ है। रूबिया थोड़ा हैरान हुई लेकिन मुस्कुरा दी। बूढ़ी औरत ने जाते जाते एक अजीब बात कही, याद रखना, आज के बाद तुम्हारी बनाई हर बिरयानी किसी न किसी की किस्मत बदल देगी। रूबिया को ये बात थोड़ी अजीब लगी, लेकिन उसने ज्यादा ध्यान नहीं दिया। अगले दिन रूबिया ने फिर बिरयानी बनाई। इस बार उसने अपने पड़ोसी रहीम चाचा को दी, जो काफी दिनों से परेशान थे। रहीम चाचा ने जैसे ही बिरयानी खाई, उनके चेहरे पर खुशी आ गई। बेटी आज अचानक मुझे पुरानी नौकरी से कॉल आया, मुझे फिर से काम मिल गया। रूबिया चौंक गई, ये कैसे हो सकता है? कुछ दिनों में जो भी रूबिया की बिरयानी खाता, उसके साथ कुछ अच्छा होने लगता। किसी को नौकरी मिल जाती, किसी का झगड़ा खत्म हो जाता, कोई बीमार ठीक हो जाता। पूरा मोहल्ला अब रूबिया की बिरयानी को नसीब वाली बिरयानी कहने लगा। लेकिन हर कहानी में एक मोड़ आता है। मोहल्ले का एक आदमी शकील बहुत चालाक था। उसने ये सब देखा और सोचा, अगर मैं इस बिरयानी को बेचूं तो मैं अमीर बन सकता हूँ। वे रूबिया के पास आया और बोला, तुम मेरी दुकान पर काम करो, मैं तुम्हें बहुत पैसे दूंगा। रूबिया ने मना कर दिया, मैं ये काम सिर्फ लोगों की मदद के लिए करती हूँ, पैसे के लिए नहीं। शकील ने चोरी से रूबिया की रेसिपी जानने की कोशिश की। एक दिन उसने चुपके से उसके घर में जाकर मसाले नोट कर लिए। फिर उसने खुद बिरयानी बनाई। लेकिन जब लोगों ने खाई तो कोई असर नहीं हुआ। शकील गुस्से में बोला, ये कैसे हो सकता है, मैंने तो सब कुछ वैसा ही किया। उसी रात रूबिया को सपने में वही बूढ़ी औरत दिखाई दी। वे बोली, बेटी बिरयानी का जादू मसालों में नहीं, तुम्हारे इरादों में है। रूबिया की आंख खुल गई। अब उसे समझ आ गया कि असल ताकत उसकी नीयत और दिल की अच्छाई में थी। एक दिन शकील बीमार पड़ गया, कोई उसकी मदद करने नहीं आया। रूबिया को जब पता चला तो उसने बिना सोचे उसके लिए बिरयानी बनाई और खुद उसके घर गई। शकील ने हैरानी से पूछा, तुम मेरी मदद क्यों कर रही हो? रूबिया मुस्कुराई, क्योंकि अच्छाई का जवाब हमेशा अच्छाई से देना चाहिए। शकील ने बिरयानी खाई और धीरे धीरे ठीक होने लगा। उसकी आंखों में आंसू आ गए। मुझे माफ कर दो, मैं लालच में अंधा हो गया था। रूबिया की नसीब वाली बिरयानी अब पूरे कस्बे में मशहूर हो चुके थे। दूर दूर से लोग उसके हाथ की बिरयानी खाने आते थे। लेकिन रूबिया वही सादी और नेक दिल लड़की थी, ना कोई घमंड ना कोई लालच। एक दिन रूबिया की अम्मी ने उससे कहा, बेटी अब तुम्हारी शादी के बारे में भी सोचना चाहिए। रूबिया थोड़ा मुस्कुराई, लेकिन उसके दिल में डर भी था। क्या कोई ऐसा इंसान मिलेगा जो मुझे और मेरे काम को समझे? कुछ दिनों बाद एक रिश्ता आया। लड़के का नाम था आरिफ।
عارف پڑھا لکھا، سمجھدار اور نیک دل تھا۔ وہ شہر میں نوکری کرتا تھا لیکن اپنے ماتا پتا کے ساتھ رہتا تھا۔ جب وہ روبیہ سے ملنے آیا تو اس نے سب سے پہلے کیا کہا؟ میں نے آپ کی بریانی کے بارے میں بہت سنا ہے، کیا مجھے چکھنے کا موقع ملے گا؟ روبیہ ہلکا سا ہنس دی۔ اگر آپ کو پسند نہ آئی تو؟ عارف نے جواب دیا۔ تو میں روز کھا کر پسند کرنا سیکھ جاؤں گا۔ دونوں ہنس پڑے۔ روبیہ نے اس کے لیے بریانی بنائی۔ جب عارف نے پہلی بار وہ بریانی کھائی تو وہ کچھ پل کے لیے چپ ہو گیا۔ کیا ہوا؟ روبیہ نے پوچھا۔ عارف کی آنکھوں میں ہلکی چمک تھی۔ یہ صرف کھانا نہیں، اس میں سکون ہے۔ اس دن کے بعد دونوں کے بیچ دھیرے دھیرے ایک گہرا رشتہ بننے لگا۔ عارف کے گھر میں ایک سمسیا تھی۔ اس کی چھوٹی بہن ہینا کافی سمے سے بیمار تھی۔ بہت علاج کے بعد بھی ٹھیک نہیں ہو رہی تھی۔ روبیہ نے کہا، میں اس کے لیے بریانی بناؤں گی۔ سب کو تھوڑا عجیب لگا لیکن انہوں نے منع نہیں کیا۔ جب ہینا نے وہ بریانی کھائی تو کچھ دنوں میں اس کی طبیعت بہتر ہونے لگی۔ ڈاکٹر بھی حیران تھے۔ عارف کی امی رو پڑی۔ یہ لڑکی ہماری بہو نہیں، ہماری قسمت ہے۔ جلدی ہی روبیہ اور عارف کی شادی طے ہو گئی۔ پورا محلہ خوش تھا اور ہر کوئی اس شادی کا انتظار کر رہا تھا۔ شادی کا سب سے خاص حصہ کیا تھا؟ روبیہ کی بنائی بریانی۔ لوگ کہتے تھے، اس شادی کی بریانی کھانے کے سب سے قسمت چمک جائے گی۔ لیکن کہانی میں پھر ایک موڑ آیا۔ شکیل، جو پہلے ہی روبیہ سے جلتا تھا، اس نے سوچا، میں اس شادی کو خراب کر دوں گا۔ اس نے چپکے سے بریانی میں کچھ گڑبڑ کرنے کی یوجنا بنائی۔ شادی والے دن جب روبیہ بریانی بنا رہی تھی، اسے اچانک کچھ عجیب سا محسوس ہوا۔ اسے وہی بوڑھی عورت یاد آئی۔ اس نے ترنت سب کچھ چیک کیا اور شکیل کی سازش پکڑ لی۔ روبیہ نے اسے سب کے سامنے بلایا۔ شکیل شرم سے سر جھکا کر کھڑا تھا۔ تم ایسا کیوں کر رہے ہو؟ روبیہ نے شانت آواز میں پوچھا۔ شکیل رو پڑا۔ میں تم سے جلتا تھا لیکن اب سمجھ آ گیا کہ تم الگ ہو۔ روبیہ نے اسے معاف کر دیا۔ آج میری شادی ہے اور میں چاہتی ہوں کہ کوئی بھی دکھی نہ رہے۔ اس دن شکیل نے دل سے توبہ کر لی اور اچھا انسان بننے کا فیصلہ کیا۔ شادی بہت دھوم دھام سے ہوئی۔ جب مہمانوں نے بریانی کھائی، کسی کا رکا ہوا کام بن گیا، کسی کو خوشخبری ملی، کوئی پرانے رشتے پھر سے جڑ گئے۔ پورا ماحول خوشیوں سے بھر گیا۔ شادی کے بعد روبیہ اور عارف نے مل کر ایک چھوٹا سا ریسٹورنٹ کھولا، نصیب بریانی ہاؤس۔ لیکن وہاں ایک نیم تھا، یہاں صرف وہی بریانی ملے گی جو دل سے بنائی جائے۔ دھیرے دھیرے ان کا ریسٹورنٹ پورے شہر میں مشہور ہو گیا۔ ایک دن وہی بوڑھی عورت آئی۔ روبیہ نے اسے پہچان لیا۔ اماں آپ؟ وہ مسکرائی۔ بیٹی، اب تمہیں میری ضرورت نہیں، تم خود لوگوں کی قسمت بدل رہی ہو۔ اور وہ بھی دھیرے دھیرے مور بھی غائب ہو گئی۔ سچا پیار اور سچی نیت سب سے بڑا جادو ہے۔ معافی دینے سے انسان بڑا بنتا ہے۔ جو دل سے دیتا ہے اسے زندگی بھی دل سے دیتی ہے۔